बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे आज़ाद कश्मीर में फोर्सेस तैनात, लॉन्ग मार्च कबल अज़ वक्त शुरू, गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन और पीटीआई सोशल मीडिया का वार, ये गेम किस तरफ जा रही है। हर तरफ महाज गर्म होते चले जा रहे हैं और पाकिस्तान में इस टाइम जो है वो सियासी गर्मा गर्मी और आज़ाद कश्मीर में कशीदगी अरूज पर है। आज़ाद कश्मीर में हालात काबू से बाहर हो रहे हैं। लॉन्ग मार्च वक्त से पहले क्यों शुरू हुआ और क्या गिलगित बल्तिस्तान में सोशल मीडिया पर जो इंतहाबी नताइज पर अंदाज होगा। आज के तजिए में ये वो कायक हैं जिन पर हम बात करेंगे। सबसे पहले तो आज़ाद कश्मीर के हवाले से हम बात कर दें कि आज़ाद जम्मू कश्मीर में एक सियासी और अवामी मसले से निपटने के लिए जो हुकूमत के इक़दाम हैं वो समझने से कासिर हैं कि क्यों इस लेवल पर मामला चले गए। ये सवाल बड़ा खौफनाक किस्म का है। उसकी वजह है कि कल एक हलाकत हो चुकी है और पैरामिलिट्री और वफाकी सिविल आर्मिड फोर्सेस की तैनाती जो है वो अब बहुत सारे सवालात को जन्म दे रही है और तशवीशनाक कदम लग रहा है, क्योंकि ये ऐसे लग रहा है कि इससे जैसे कोई बड़ा ऑपरेशन होने जा रहा है। तो ये तो इसलिए भी सूरत हाल ठीक नहीं है कि क्योंकि ये वो इलाके हैं गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर जिसको भारत जो है वो ज़्यादा इसको उछालेगा। हमारा जो ये मामला है तो इस पर वो ज़्यादा बात करनी शुरू हो गया उनका मीडिया। तो ये बड़ी इंतहाई अफसोसनाक बात है कि ये इससे पहले हम मकबूजा कश्मीर के हवाले से बात करते थे, लेकिन आज इन शायद हमारी पॉलिसियाँ, हमारी कोताहियाँ या ऐसा मसला है कि हमने ये तय कर लिया इस हुकूमत ने कि हमने मुज़ाकरात करने ही नहीं किसी के साथ, हमने किसी के साथ बातचीत ही नहीं करनी, हमने शायद डंडे वाली सरकार ही चलानी है। तो ये तो वो मामला है जिससे मामला मज़ीद बिगड़ेंगे, नफ़रतें बढ़ेंगी। ये हो नहीं सकता कि आप डंडा इस्तेमाल करें और नफ़रत ना बढ़े। देखिए, आप वक्ती तौर पर ऐसी चीज़ें कंट्रोल कर लेते हैं डंडे के सर पर, लेकिन नफ़रतें जो है ना, जिनका जहाँ पर हलाकतें होती हैं, जहाँ पर जानों का ज़िया होता है, वहाँ पर फिर नफ़रतें बढ़ती हैं। वहाँ पर ऐसे बीज बोए जाते हैं जिसका कोई नेमुल बदल नहीं होता कि उसको कैसे ख़त्म किया जा सके। याद रखें कि नफ़रत को मोहब्बत से तब्दील किया जा सकता है, लेकिन हमारी हुकूमत इस हवाले से मुझे नहीं समझ आ रही कि वो क्या करने जा रही है, इसके जो है ना वो दूरदर्शी नताइज सामने आएंगे। वफाक में बैठे फैसला साज जो है सियासी और समाजी और नफसियाती असरात का मुकम्मल अदराक नहीं कर रहे। ये सबसे बड़ी वजह है। आप देखें ना, इंटरनेट वहाँ पर बंद करने का मामला और उसके अलावा पकड़ दकड़ शुरू हो चुकी है। बेशुमार लोग गिरफ्तार किए जा चुके हैं और अब सोशल मीडिया पे ये मामला सारे सामने आ रहे हैं कि ये किस तरफ जा रहा है, क्योंकि वहाँ पर कश्मीरियों की एक बड़ी तादाद जो है वो अवामी एक्शन कमेटी, जिसको कालादम करार दिया है, उसके साथ बाहर निकल रही है और रोड्स, एंट्री पॉइंट्स बंद कर दिए गए हैं। तो ये सूरत हाल कोई इतनी अच्छी नहीं है। तारीख गवाह है 1954 में, याद रखें, ज़िला पूंछ में ऑपरेशन से पैदा होने वाली तलखियाँ जो है वो आज भी जो है ना वो उनके दिलों में ताज़ा है। तो ये चीज़ें जो हैं वो ठीक नहीं है। जो हुकूमत की अपना हिकमत अमली से आप अंदाज़ा लगा लें, जो लॉन्ग मार्च 9 जून को शुरू होना था वो हुकूमत की नाफज करदा जो है पॉलिसियाँ और हटदर्मी, उसकी वजह से आज से ही शुरू हो गया है। तो ये तो ऐसे लग रहा है जैसे ये खुद कह रहे हैं कि मुझे गिराओ, और ये गिराने की तरफ ही जा रहे हैं। जो ये खुद चाह रहे हैं कि हमें किसी न किसी तरीके से इस निज़ाम से भगाएं और इस निज़ाम को तोड़ें। तो ये तो ऐसे ही लग रहा है, क्योंकि हर चीज़ आप वक्त से पहले क्रैक डाउन और ये ऐसे मामला करते हैं। थोड़ी देर पहले कल जो है वो ये मामला चल रहे थे कि आज़ाद कश्मीर की सुप्रीम कोर्ट कह रही थी आगे बातचीत करें, उसके बाद ये फैसला आ जाता है कि वो कालादम करार दिए गए और उसके बाद अब चूँकि वीडियो सामने है कि वो लाश सामने रख के और उन्होंने एंट्री पॉइंट्स बंद किए हैं। तो ये एक बहुत बड़ा तसादम नज़र आ रहा है। इससे हुकूमत को गुरेज करना चाहिए। और दूसरा, गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से मैं आपको बताऊं कि वहाँ पर भी मामला जो हैं, क्योंकि कल इलेक्शन है, कल का दिन इंतहाई अहम है, लेकिन जो नज़र आ रहा है कि अगर वहाँ पर भी यही सूरत हाल इख्तियार की गई तो हालात मज़ीद कशीदा होंगे और तहरीक इंसाफ वहाँ पर, इसमें कोई दो राय नहीं है कि वो इस टाइम पॉपुलर है। क्योंकि जब आप किसी को दीवार के साथ लगाएं, कंपेयर ना करने दें, तो तहरीक इंसाफ ने उसका तोड़ निकाला। तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया
گلگت بلتستان کے انتخابات میں کود پڑا ہے، یہ وہی سوشل میڈیا ہے جس نے پاکستان میں الیکشن میں سرپرائز دیا تھا، جبکہ کسی کو چمٹا، کسی کو فلاں نشان، کسی کو بنڈی توری، کسی کو کچھ بے شمار نشانات الاٹ کیے، لیکن سوشل میڈیا نے ہر حلقے میں وہ نشانات بھجوا دیے اور پکے کروا دیے۔ تو اب پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا جو ہے اس پر بھی متحرک ہے کہ سوشل میڈیا کی یاد رکھیں کہ ایک بڑی رائے بنتی ہے سوشل میڈیا سے۔ اس ٹائم پوری دنیا میں یہ صورتحال بن چکی ہے، کسی بھی الیکشن میں اس وقت تحریک انصاف کا سوشل میڈیا گلگت بلتستان کے الیکشن میں کامیابی سے بیانیہ بنا رہا ہے۔ اس سے پہلے پاکستان میں جنرل الیکشن میں بنایا، اور اس سے پہلے حکومت نے جتنے بیانیے پی ٹی آئی کے خلاف بنائے وہ تباہ و برباد کر دیے پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا نے۔ تو آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ کل کا دن انتہائی اہم ہے، اور مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے موجودہ نظام جو ہے وہ شاید کشیدگی کو آواز دینا چاہ رہا ہے، اس طرح کے معاملات کرنا چاہ رہا ہے کیونکہ بجٹ سے توجہ ہٹائی جا سکے، یہاں یہ چاہ رہے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں بجٹ پر بھی لوگوں کی توجہ رہے گی، مہنگائی پر بھی، اور یہ ان معاملات پر بھی لوگوں کی توجہ رہے گی۔ اب وہ دور ختم ہو گیا ہے کہ آپ ایک کے بجائے دوسرے معاملات سے توجہ اٹھا سکیں، یہ اب لوگ نہیں بھولتے، اب سوشل میڈیا کا دور ہے۔ اس وقت آزاد کشمیر میں احتجاجی سیاست، گلگت بلتستان میں انتخابی مارکا اور وفاقی سطح پر بڑھتی ہوئی سیاسی تقسیم ایک دوسرے سے جڑے ہوئے عوامل بن چکے ہیں، اور حکومت اگر صرف انتظامی اقدامات پر انحصار کرے گی تو سیاسی فیصلے مزید فاصلے بڑھا سکتے ہیں۔ تو جبکہ اپوزیشن اگر صرف احتجاجی حکمت عملی اپنائے گی نا اس پر، تو پائیدار سیاسی حل مشکل ہو جائے گا۔ یاد رکھیں کہ یہ دیوار کے ساتھ لگا رہے ہیں، اور دیوار کے ساتھ جب آپ کسی بھی جماعت کو لگانے کی کوشش کریں تو مظلومیت کا ووٹ جو ہے نا وہ ساتھ ملتا ہے، اور یہ مسلسل 4 سال سے ہو رہا ہے۔ اصل ضرورت یہ ہے کہ ریاستی ادارے، حکومت، سیاسی جماعتیں تصادم کی بجائے مکالمے کا راستہ اختیار کریں، اور کیونکہ عوامی مسائل کا مستقل حل طاقت کے استعمال سے کبھی بھی نہیں ہوا، نہ جنگوں کا بھی جو ہے وہ آخر جو اختتام ہے نا وہ مذاکرات کی ٹیبل پر ہوتا ہے۔ تو اس پر عوامی مسائل کا جو معاملہ ہے اس کو بڑے حکمت عملی کے ساتھ سیاسی اعتماد سازی، جمہوری عمل کے استحکام سے ہی ممکن نظر آتا ہے۔ اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں جو حکومت اپنانے جا رہی ہے، اس سے مجھے نہیں لگتا کہ یہ معاملات بہتر ہوں گے، بلکہ معاملات خراب ہوتے چلے جائیں گے۔ پاکستان کی معیشت ویسے ہی اس ٹائم جو ہے وہ بہت بری حالت میں ہے، جس طرح کے معاملات ہیں، خسارے ان سے پورے نہیں ہو رہے، غریبوں پر یہ ٹیکس پہ ٹیکس لگاتے جا رہے ہیں، تو ان کو اس پر سوچنا ہوگا، یہ نہ ہو کہ دیر ہو جائے تو پھر معاملات کسی کے ہاتھ میں نہ رہیں، کیونکہ جب آپ طاقت کا استعمال بے جا استعمال کرتے ہیں تو معاملات بگڑتے ہی ہیں، آخرکار پھر بھی آپ کو ٹیبل پر آنا پڑتا ہے۔ تو لہذا حکومت کو چاہیے کہ اس پر سوچے اور اس پر غور کرے کہ یہ وہ پچھلی مرتبہ جب ان کی کشمیر کمیٹی جو نکلی تھی تو وہ اس وقت بھی اپنے مطالبات پورے کروا کر گئی تھی، تو اب پھر انہوں نے ان کی تحریک کو ایک خون دے دیا ہے، اور اگر ایسے معاملات چلے تو معاملات ہاتھ سے خراب ہو سکتے ہیں، ہماری عالمی سطح پر بدنامی ہو سکتی ہے، اور بھارت اس کا مکمل طور پر فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔